डिप्टी स्पीकर की रोलिंग के खिलाफ समा चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि पार्लिमानी कमेटी को ब्रीफिंग देने वालों के नाम मीटिंग मिनट्स में शामिल नहीं। रिकॉर्ड के मुताबिक पार्लिमानी कमेटी कौमी सलामती में 11 लोग शरीक थे। चीफ जस्टिस ने कहा कि मोहिद यूसुफ का नाम भी मीटिंग मिनट्स में नजर नहीं आ रहा। जस्टिस जमाल मंदुखिल ने कहा कि वज़ीर ख़ारजा के दस्तखत मीटिंग मिनट्स में नजर नहीं आ रहे। क्या वज़ीर ख़ारजा को इजलास में होना नहीं चाहिए था? चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि वज़ीर आज़म ने आर्टिकल 58 की हदूद को तोड़ा, इसके क्या नताइज होंगे। जबकि डिप्टी स्पीकर को 28 मार्च को वोटिंग पर कोई मसला नहीं था। वोटिंग के दिन रूलिंग आई, बज़ाहिर आर्टिकल 95 की खिलाफ वर्जी हुई। अगर किसी दूसरे के पास अक्सरियत है तो हुकूमत इलेक्शन का ऐलान कैसे होगा? स्पीकर ने तहरीक-ए-एतमाद 28 मार्च को क्यों मुस्तरद नहीं की? जस्टिस एजाजुल हसन ने कहा कि असेंबली तहलील ना होती तो ऐवान डिप्टी स्पीकर की रूलिंग खत्म कर सकता था। वज़ीर आज़म ने सूरत हाल का फ़ायदा उठाते हुए असेंबली तहलील की। इस तमाम सूरत हाल पर अदालती कार्रवाई का हवाला जानेंगे हुसैन अहमद से। हुसैन अहमद, जजेस का जो पैनल है उसकी जानिब से मुसलसल जो रिमार्क्स दिए गए, इस पर जो वकला अपने दलाइल पेश कर रहे थे, उस हवाले से बताइएगा। जी देखिए, डिप्टी स्पीकर की रूलिंग से मुतालिक आजपुर नोटिस केस की समाअत 3 घंटे से जारी है। 5 रुकनी लार्जर बेंच केस की समाअत कर रहा है। जस्टिस जमाल मंदुखिल ने सवाल किया कि आर्टिकल 95 का आईनी मैंडेट है, क्या डिप्टी स्पीकर आईनी मैंडेट से इनहराफ कर सकता है? चीफ जस्टिस ने ये भी कहा कि जो मिनट्स थे पार्लिमानी कमेटी के वो पेश करने से हवाले से जो है वो सवालात किए गए हैं, जिस पर नईम बुखारी की जानिब से वक्फा सवालात का हवाला दिया। उन्होंने कहा कि तमाम अपोजिशन अरकान ने कहा कि सवाल नहीं पूछने कराएं। इस शोर शराबे में डिप्टी स्पीकर ने इजलास मुलतवी कर दिया। पार्लिमानी कमेटी बराए कौमी सलामती को खत पर ब्रीफिंग दी गई। नईम बुखारी ने बताया कि कमेटी को बताया गया कि अदम एतमाद नाकाम हुई तो नताइज अच्छे नहीं होंगे। चीफ जस्टिस ने कहा कि रिकॉर्ड के मुताबिक पार्लिमानी कमेटी कौमी सलामती में 11 लोग शरीक हुए थे। जस्टिस एजाजुल हसन ने पूछा कि पार्लिमानी कमेटी को ब्रीफिंग किसने दी थी। चीफ जस्टिस ने कहा कि पार्लिमानी कमेटी को ब्रीफिंग देने वालों के नाम मीटिंग मिनट्स में जो है वो शामिल नहीं है। जस्टिस जमाल मंदुखिल ने सवाल किया कि क्या वजीर खारजा पार्लिमानी कमेटी इजलास में मौजूद थे? वजीर खारजा के मीटिंग मिनट्स में नजर नहीं आ रहे। क्या वजीर खारजा को इजलास में नहीं होना चाहिए था? नईम बुखारी ने कहा कि वजीर खारजा को पार्लिमानी कमेटी इजलास में होना चाहिए था। चीफ जस्टिस ने कहा कि मोहिद यूसुफ का नाम भी मीटिंग मिनट्स में नजर नहीं आ रहा। जिसके बाद नईम बुखारी ने फवाद चौधरी का पॉइंट ऑफ ऑर्डर जो है वो अदालत में पेश कर दिया। चीफ जस्टिस ने कहा कि पार्लिमानी कमेटी कौमी सलामती इजलास में 57 अरकान मौजूद थे। अरकान असम्बली के नोटिस में खाद के मंदरजात आ गए थे। चीफ जस्टिस ने यह भी कहा कि पॉइंट ऑफ ऑर्डर पर रूलिंग के बजाय अपोजिशन से जवाब नहीं लेना चाहिए था, जिस पर जवाब देते हुए नईम बुखारी ने कहा कि पॉइंट ऑफ ऑर्डर पर बहस नहीं होती। जिसके बाद जस्टिस जमाल मंदुखिल ने कहा कि पार्लियामेंट की कार्रवाई बड़ी मुश्किल से 2 या 3 मिनट की थी। चीफ जस्टिस ने कहा कि क्या पॉइंट ऑफ ऑर्डर पर अपोजिशन को मौका नहीं मिलना चाहिए था? साथ साथ ये भी चीफ जस्टिस ने कहा कि क्या पॉइंट ऑफ ऑर्डर पर अपोजिशन को मौका नहीं मिलना चाहिए था? जिस पर जस्टिस जमाल मंदुखिल ने कहा कि रूलिंग जो है वो डिप्टी स्पीकर ने दी है, जबकि रूलिंग पर दस्तखत जो है स्पीकर असद कैसर के हैं। रूलिंग पर डिप्टी स्पीकर के दस्तखत कहाँ हैं? साथ साथ जस्टिस जमाल मंदुखिल ने यह भी कहा कि पार्लिमानी कमेटी मीटिंग मिनट्स में डिप्टी स्पीकर की मौजूदगी जाहिर नहीं होती। डिप्टी स्पीकर इजलास में मौजूद थे। जिस पर नईम बुखारी ने कहा कि जो दस्तावेज पेश की है वो शायद असली वाली नहीं है। अदालत को असल दस्तावेज जो है वो दस्तखत शुदा दस्तावेजात जो है वो पेश कर दूंगा। और इस वक्त नईम बुखारी अपने दलाइल जारी रखे हुए हैं और नईम बुखारी के फौरन बाद अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान अपने दलाइल देंगे। जी अच्छा हुसैन, जब चीफ जस्टिस की जानिब से ये इस्तफसार किया गया कि स्पीकर ने तहरीक-ए-एतमाद 28 मार्च को क्यों मुस्तरद नहीं की, तो इस पर नईम बुखारी की जानिब से क्या दलाइल पेश किए गए? जी देखिए, नईम बुखारी का ये कहना था कि जो स्पीकर है वो आइन से हटकर भी मुल्की सलामती पर भी जो है वो खुद बात कर सकते हैं। इसलिए जो है वो स्पीकर ने जो ही इजलास शुरू किया तो उसके बाद फौरन जो है वो पॉइंट ऑफ ऑर्डर के लिए उस वक्त के वजीर कानून फवाद चौधरी को जो है वो मौका दिया, क्योंकि उस दिन जब फवाद चौधरी ने बात की थी तो वो बतौर वजीर कानून जो है वो बात कर रहे थे, क्योंकि साथ साथ उन्हें एक दिन पहले जो है वो ये ओहदा भी मिला था कि वो वजीर कानून बन गए थे। तो फवाद चौधरी ने जो है वो उठते ही जो खत था, जो बैरूनी मुल्क से जो खत आया था, से जो है वो पार्लिमान को आगाह किया था और उसी पर जो है वो एक्शन लेते हुए डिप्टी स्पीकर की जानिब से जो है वो रूलिंग दे दी गई थी और जो है वो मुलतवी कर दिया गया था। और जो करारदाद थी तहरीक अदम एतमाद की, जो तहरीक अदम एतमाद थी उसे मुस्तरद कर दिया था और साथ साथ इजलास भी मुलतवी कर दिया था। जी ठीक है हुसैन, हमारे साथ ही मौजूद है। मैं ज्वाइन किया है ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद सुहेल इकबाल भट्टी ने। सुहेल, जो हमें हुकूमत की पोजीशन इस वक्त नजर आ रही है, क्योंकि समाअत पे हम ज्यादा बात नहीं कर सकते, इस वक्त केस की समाअत चल रही है सुप्रीम कोर्ट में, लेकिन जैसे वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि पार्लिमान और अदालत को अलग अलग रखना चाहिए और उनकी जानिब से जो मौक़िफ़ नजर आ रहा है वो ये है
کہ اگر ڈپٹی اسپیکر یا اسپیکر نے کوئی رولنگ دی ہے تو اس پہ سوال نہیں کیا جا سکتا. یہ حکومتی موقف سامنے آ رہا ہے, تو صورتحال کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے، اگرچہ کہ سپریم کورٹ میں بھی سماعت جاری ہے اور وہ بنیادی سوالات جو ہے ہر ایک عام شہری کے ذہن میں اٹھ رہے تھے، مختلف ماہر قانون نے اس معاملے کو پر سوالات اٹھائے تھے، وہی سوالات اب وہاں پر اٹھائے گئے ہیں اور حکومت ان سوالات کے جواب دینے میں مشکل صورتحال میں دکھائی دے رہی ہے. حکومت کا شروع دن سے ہی جس دن یہ معاملہ سامنے آیا اور ڈپٹی اسپیکر نے جس طریقے کے ساتھ تحریک عدم اعتماد کو بلڈوز کیا، اس کے بعد حکومت کا ایک ہی موقف تھا کہ اسپیکر کو یہ اختیار حاصل ہے کہ وہ یہ کر سکتا ہے. اور دوسرا پوائنٹ حکومت کا یہ تھا کہ اس معاملے کو کہیں چیلنج نہیں کہا جا سکتا. پارلیمنٹ ہاؤس کی جو پروسیڈنگز ہیں، جو اسپیکر کی رولنگ ہے، اس کو چیلنج ہی نہیں کیا جا سکتا. تو ان دو پوائنٹس کے اوپر معاملہ سارا حکومت نے لپیٹنے کی کوشش کی تھی، لیکن سوالات اس وقت بھی اٹھے تھے، کیا اسپیکر یا ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ آئین سے بالاتر ہو سکتی ہے؟ کیا اسپیکر یا ڈپٹی اسپیکر آئین سے انحراف کرتے ہوئے کوئی ایسی رولنگ دے سکتے ہیں؟ اور دوسری بات فرسٹ یہ بالکل واضح تھی کہ آئین کے اندر جو طریقہ کار موجود ہے اس کو رولز بائی پاس نہیں کر سکتے، اور حکومت نے اس وقت لگتا یہی تھا کہ شاید ان چیزوں کو آئین کو بائی پاس کرتے ہوئے، آئینی عمل سے انحراف کرتے ہوئے سارا پروسیس کیا ہے. اب الٹیمیٹلی وہی سوالات اٹھ رہے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان میں بھی، جیسا کہ کہا گیا ہے کہ کیا اسمبلی رولز کا سہارا لے کر اسپیکر ایک سارے آئینی عمل سے انحراف کر سکتا ہے؟ اور اس سے بڑھ کر جو حکومت نے سارے معاملے کو، جو ڈپٹی اسپیکر نے اس تحریک عدم اعتماد کو مسترد کیا تھا، اس کی جو بیس بنائی گئی تھی وہ قومی سلامتی کے اندر جو خط کا معاملہ تھا اس کو رکھا گیا تھا، اور اس کی بنیاد کے اوپر اس کو سارا یہ ایکشن کیا گیا تھا. اب وہ معاملہ بھی سپریم کورٹ کے سامنے سماعت کے اندر انڈر ڈسکشن ہے، جس کے اندر بہت پرٹیننٹ سوالات اٹھے کہ معیز یوسف صاحب جو کہ مشیر ہیں قومی سلامتی کے، وہ کیا ان کو وہاں پر نہیں ہونا چاہیے تھا؟ کیا وزیر خارجہ کو وہاں پر نہیں ہونا چاہیے تھا؟ تو یہ وہ ریلیونٹ سوال ہیں جو ساری اس ہیئرنگ کو، اس پروسیڈنگز کو کنکلوڈ کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. لیکن حکومت کا جس بات کے اوپر موقف ہے، اور ابھی تک جو سوالات کورٹ کی جانب سے اٹھائے گئے ہیں وہ حکومت کی جانب سے پیش ہونے والے وکلاء، وزیر اعظم یا صدر کی جانب سے آنے والے وکلاء، ابھی تک ہمیں لگتا ہے کہ شاید وہ عدالت کو مطمئن کرتے ہوئے دکھائی نہیں دیے. سہیل، یہ بات بھی بہت اٹھ رہی ہے اور اس پر بھی سوالات اٹھائے جا رہے ہیں کہ رولنگ دی گئی ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری کی جانب سے، جبکہ انہوں نے رولنگ دی اسپیکر اسد کیسر کے نام سے، اور جو دستخط ہیں وہ بھی اسد کیسر کی موجود ہیں، جبکہ ڈپٹی اسپیکر جنہوں نے رولنگ جاری کی ان کے دستخط موجود نہیں ہیں جب انہوں نے قرارداد کو مسترد کیا. جی بالکل، یہ بہت اہم سوالات ہیں اور یہ وہ پروسیجر لیبس ہمیں سامنے نظر آ رہے ہیں، چونکہ حکومت نے انتہائی عجلت میں یہ کام کیا تھا، اور اس کے اندر جو اسپیکر کی جانب سے سارا معاملہ ہوا، اس کو جو رولنگ پڑھی، جو رولنگ دی وہ ڈپٹی اسپیکر نے دی، بلکہ ابھی تو یہ بات یہ ہے کہ جو رولنگ ہے اس کے اوپر ڈپٹی اسپیکر کے دستخط بھی نہیں ہیں. تو یہ وہ سارے قانونی سوالات ہیں، قانونی نکات ہیں جن کا کورٹ کے اندر اب حکومتی وکلا نے جواب دینا ہے. جی ٹھیک ہے سہیل، ایک اور جو سوال اٹھ رہا ہے وہ ہے آرٹیکل 69 کا، جس کا حوالہ حکومتی نمائندگان دے رہے ہیں کہ آرٹیکل 69 کے تحت ڈپٹی اسپیکر یا اسپیکر اگر رولنگ دے چکے ہیں تو اس پر کوئی بھی سوال نہیں اٹھایا جا سکتا پارلیمان میں یا قومی اسمبلی میں، وہ رولنگ چیلنجیبل نہیں ہے. دیکھیے، یہی ایک ڈیبیٹ ہے. حکومت اسی پوائنٹ کے اوپر سارے اس معاملے کو کانٹیسٹ کرتی رہی ہے. اسی آرٹیکل 69 کی وجہ سے ہی اتنا بڑا ایک اقدام اٹھایا گیا، اور جو کہ کل کہا بھی گیا کہ آرٹیکل 69 ایک آگ کی دیوار ہے، کورٹ کا کوئی دائرہ کار نہیں ہے کہ اس کو ریویو کر سکے. لیکن جو بنیادی سوالات تھا، جو مختلف قوانین کے ماہرین نے اس پوائنٹ کو اٹھایا کہ جتنے قوانین ہیں، جتنے رولز ہیں، جتنے پروسیجر ہیں، وہ سارے آئین پاکستان کی امبریلا میں بنے ہیں. آئین پاکستان سے بڑھ کر کوئی قانون یا کوئی چیز نہیں ہو سکتی. تو اسمبلی رولز ایک سائڈ کے اوپر اور آرٹیکل 69 بھی اپنی جگہ کے اوپر، لیکن کیا اسپیکر آئین سے آگے بڑھ کر کوئی اقدام اٹھا سکتے ہیں؟ بلکہ چیف جسٹس پاکستان کی جانب سے تو یہ سوال بھی اٹھایا گیا کہ بادی النظر میں دیکھا جائے تو جو ساری یہ موو تھی یہ آئین کے آرٹیکل 95 کی خلاف ورزی ہے. تو لہٰذا اسپیکر، ڈپٹی اسپیکر، پرائم منسٹر پاکستان، یہ صدر مملکت نے کوئی بھی سٹیپ لینا ہے تو جو چیزیں آلریڈی آئین میں پاکستان میں ڈیفائن ہیں، انہوں نے کوئی بھی سٹیپ لینا ہے تو الٹیمیٹلی انہوں نے آئین کے اندر رہتے ہوئے اقدام کرنا ہے. یہی وہ جو وجوہات ہیں جس کی وجہ سے، جس کے باعث اپوزیشن سپریم کورٹ پہنچی تھی، اور یہی
ایک اس بات کے اوپر ان کا اصرار تھا کہ یہ اقدام ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ کا جو اقدام ہے جو انہوں نے تحریک انضمامات کو مسترد کیا، یہ انہوں نے آئین سے انحراف کیا ہے، ان کو یہ اجازت نہیں تھی، صحیح۔ انہوں نے ایک پروسیجر مکمل کرنا تھا۔ اور آج یہ سوالات بھی اٹھے کہ کیا جب 28 مارچ کو جب یہ اس کو لیو گرانٹ کی گئی اس موشن کو، اسپیکر اس وقت اس سے پہلے اسٹیپ لے سکتے تھے، اس وقت نہیں لیا۔ جب لیو گرانٹ کی گئی اس موشن کو تو اب یہ مینڈیٹری ہو چکا تھا آئین کے آرٹیکل 95 کے تحت کہ اس کے اوپر ووٹنگ ہو اور یہ سارا پروسیجر مکمل ہو۔ جی